नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मरकजी हुकूमत की प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स के लिए दरखास्तों के अदखाल की आखिरी तारीख में 15 अक्टूबर तक तोसी। दक्कन कॉलेज ऑफ मेडिकल साइंसेस में मेरिट की असास पर 90 तलबा के दाखिले, शफाफ काउंसलिंग। तबक़ेवारी असास पर मर्दमशुमारी के ताल्लुक से योगी आदित्यनाथ के खदशात अहमकाना, बैरिस्टर ओवैसी का रद्द-ए-अमल। जवाहर नगर में शौहर के हाथों बीवी का कत्ल, कातिल शौहर ओढ़नी से गला दबाकर फरार। सईदाबाद के एक मदरसे से लापता 2 कमसीन लड़कियों का हनूज कोई सुराग नहीं। और शहर में मुतहरिक तलाई चेनें उड़ाने वाले 3 सारिक गिरफ्तार, 46 तोले मसरूखा जेवरात जब्त। सुर्खियां आपने देखी हैं, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। हुकूमत हिंद की प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स के लिए दरखास्तों के अदखाल की तारीख में 15 अक्टूबर तक तोसी कर दी गई है। अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन के डायरेक्टर बी शफीउल्लाह ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स के लिए ऑनलाइन दरखास्तें 15 अक्टूबर तक दाखिल की जा सकती हैं। उन्होंने बताया कि ऑनलाइन ही दरखास्तें दाखिल करनी होगी। प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए तजदीद नहीं होगी। मेरिट कम मींस की दरखास्तों की भी आखिरी तारीख 15 अक्टूबर मुकर्रर है, जबकि इस जुमरे के लिए तजदीदी दरखास्तें 15 नवंबर तक दाखिल की जा सकती हैं। शफीउल्लाह ने बताया कि महकमे अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन की तरफ से मुस्लिम नौजवानों को मुख्तलिफ वोकेशनल कोर्सेस की तरबियत दी जाएगी और इस सिलसिले में NSE के साथ एक माहिदा भी किया गया है। उन्होंने बताया कि बंडलागुड़े के ट्रेनिंग सेंटर में 29 अगस्त को नायब वज़ीर आला इस ट्रेनिंग सेंटर का इफ्तिताह अंजाम देंगे। पहली जमात से 10वीं जमात तक मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए और इंटर साल अव्वल से PhD तक पोस्ट मैट्रिक तलबा के लिए दरखास्तें दाखिल की जा सकती हैं। टेक्निकल और पेशेवराना कोर्सेस के तलबा मेरिट कम मींस के तहत अपनी दरखास्तें ऑनलाइन दाखिल कर सकते हैं। वोकेशनल कोर्सेस में प्लम्बिंग, सैनिटेशन, पेंटिंग, इंटीरियर डेकोरेशन, इलेक्ट्रिक हाउस वायरिंग, वेल्डिंग, लैंड सर्वेइंग, मेसन, सेंटरिंग, स्टोर कीपर्स के अलावा कंस्ट्रक्शन आलात को चलाने की तरबियत दी जाएगी। मजलिस मुक़न्ना पार्टी के क़ायद अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि किसी भी कौम का मुक़द्दर एक फ़र्द या एक तंजीम नहीं बदल सकती, बल्कि हर एक को इज्तिमाई तौर पर काम करना होगा। इनफरादी मफाद के बजाय मजमूई मिल्ली मफाद अजीज़ रखा जाए तो सफ़ों में मुस्बित तब्दीली आ सकती है। वो दक्कन कॉलेज ऑफ मेडिकल साइंसेस में दाखिलों के लिए मुनक़्क़दा काउंसलिंग की तकरीब से खिताब कर रहे थे। दक्कन कॉलेज में इस कोर्स के लिए मेरिट की बुनियाद पर ओपन काउंसलिंग हुई। 600 से ज़ायद 3878 तक के रैंक रखने वाले 90 तलबा को मेरिट की असास पर दाखिला मिला। दाखिला हासिल करने वाले उम्मीदवारों को मुबारकबाद देते हुए अकबरुद्दीन ओवैसी ने उन पर जोर दिया कि वो दिलचस्पी और संजीदगी के साथ तालीम हासिल करें। हर उम्मीदवार ये अहद करे कि वो मुस्तकबिल में अपने खर्च पर कम अज़ कम 3 गरीब बच्चों की तालीम का इंतज़ाम करेगा। मजलिस के कायदे मुक़न्ना ने कहा कि तलबा को ग्रुप 1 और ग्रुप 2 के इम्तिहानात पर भी तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए, जिसके ज़रिए वो सरकारी ओहदों पर फायज़ हो सकते हैं। इस तकरीब में मौलाना अकबर निज़ामुद्दीन साबरी, ट्रस्टी दारुस्सलाम एजुकेशन ट्रस्ट, डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम, प्रिंसिपल दक्कन कॉलेज ऑफ मेडिकल साइंसेस, डॉक्टर आदित्य, प्रिंसिपल फिजियोथेरेपी कॉलेज और दूसरों ने शिरकत की। क्या आज आपको
ملت اسلامیہ کے اس ادارے سے علم مل رہا ہے تو خدا را اپنے اس علم کو حاصل کرنے کے بعد دنیا میں بانٹو، اور اگر اللہ آپ کو صاحب استطاعت بناتا ہے، ایک قابل ڈاکٹر بنتے ہیں، تو کم از کم ایک 3 غریب بچوں کو ڈاکٹر بنانے کا ارادہ لے کر یہاں سے نکلو کہ اللہ اگر ہم کو قابل بنائے گا، اچھا ڈاکٹر بنائے گا، دولت دے گا، تو ہم نیت کرتے ہیں اللہ تجھ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم جب صاحب استطاعت ہو جائیں گے، قابل بنیں گے، تو کسی غریب گھرانے کے 3 بچوں کو ہم اپنے جیب سے ڈاکٹر بنائیں گے، یہ ارادہ کر کے نکلو۔ اگر ہر کوئی مل کر کام کرے گا تو قوم کی خوشحالی بن ہوگی۔ صرف ایک ہی پر نظر اٹھائے، ایک ہی پر تنقید، ایک ہی پر الزام، ایک ہی سے توقع سے نہیں ہوتا، سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ اور انشاءاللہ تعالی اگر ہم سب مل کر کام کریں گے تو وہ دن دور نہیں ہے کہ ہم ایک نئی مثال کو قائم کریں گے۔ آج ہندوستان کو جا کر دیکھیے کیا حال ہے ہندوستان میں، کیسی پسماندگی ہے، کیسے پچھڑے ہوئے ہیں مسلمان، لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا فضل کرم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے، اولیاء اللہ کی دعائیں ہیں کہ سارے ہندوستان سے آندھرا پردیش اور تلنگانہ و حیدرآباد کا مسلمان بہت بہتر ہے، بہت آگے ہے تعلیم کے میدان۔ تعلیمی اسکالرشپ کہیں پر نہیں ہے، ہمارے ریاست میں ہے۔ یہ چھوڑیے، یہاں اگر کوئی غریب لڑکی یا لڑکا اگر MBBS کرے گا، MBBS کرنے کے بعد اگر وہ ماسٹرز امریکہ، انگلینڈ، سنگاپور، آسٹریلیا، افریقہ یا کہیں پر سے بھی کرنا چاہتا ہے تو ریاستی حکومت کی جانب سے 10 لاکھ روپے کی امداد، 5 لاکھ روپے کا قرض دینے کی اسکیم کو ہم نے منظور کروایا ہے، جو ہندوستان میں کہیں پر نہیں ہے۔ یہ اتنے اپارچونٹیز آئے ہیں۔ ایک غریب حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتا تھا میڈیکل کالج کی عمارت کو، انجینئرنگ کالج کی عمارت کو، کیا میں پڑھ سکوں گا، کیا میری اولاد پڑھ سکے گی؟ لیکن اسکالرشپ ری ایمبرسمنٹ کی وجہ سے آج ایک غریب خواب نہیں دیکھ سکتا، بلکہ وہ اپنے اس خواب کو حقیقت میں تبدیل کر سکتا ہے۔ یہ سب سے بڑا کارنامہ ہے مجلس اتحاد المسلمین کا، جو سالانہ 450 کروڑ روپے کی فیس ری ایمبرس ہوتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے۔ اگر وہ فیس نہیں آتی تو کئی مسلمان میرٹ میں ہونے کے باوجود بھی اپنی نشستوں کو چھوڑ دیتے تھے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں، ہم نہیں پڑھا سکتے۔ اپنی ذمہ داری کو سمجھیے، یہ آپ کے ادارے ہیں، ہمارے مرنے کے بعد ہماری اولاد میں تقسیم ہونے والے متروکہ جائیداد نہیں ہے، یہ ملت اسلامیہ کی امانت ہے، مسلمانوں کی امانت ہے، آپ کی امانت ہے، اور آپ کی امانت کی حفاظت کرنے والے چپراسیوں اور خادموں کا نام اسد الدین اویسی و اکبر الدین اویسی ہے۔ ہم مالک نہیں ہیں، ان اداروں کی حفاظت کیجیے۔ آج دشمن للچائی ہوئی نظروں کے ساتھ ہمارے اداروں کو ختم کرنے کی سازشیں رچ رہا ہے، کوشش کر رہے ہیں، ہم کو پریشان کیا جا رہا ہے۔ خدا را سمجھیے ان باتوں کو، اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ جس کسی کو بھی سنگا ریڈی ہو، کھمم ہو، نارکٹ پلی ہو، نان مائنورٹی کالجز میں جس مسلمان طالب علم و طلباء کو میرٹ کے بنیاد پہ سیٹ ملتی ہے تو اللہ کے واسطے ان نشستوں کو چھوڑو نہیں۔ اگر آپ چھوڑیں گے تو ایک ڈاکٹر کو کم کر رہے ہیں، اگر آپ وہیں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں تو ایک اور مسلمان بچے کو ڈاکٹر بننے کا موقع آپ دے رہے ہیں۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے مردم شماری کے طبقہ واری اعداد و شمار پر بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ یوگی آدتیہ ناتھ کے خدشات کو مسترد کر دیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے کہا کہ جو لوگ تعلیم یافتہ ہیں وہ اگر مردم شماری کے اعداد و شمار کا تفصیلی طور پر مطالعہ کریں تو وہ اس طرح کی احمقانہ باتیں نہیں کریں گے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ حقیقت میں سال 2001 سے 2011 کے دوران مسلمانوں کی آبادی کے تناسب میں کمی ہوئی ہے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ صرف خوف پیدا کرنے کے لیے اس طرح کے بیانات دیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کو موقع فراہم کرنا، تعلیم سے آراستہ کرنا اور جہاں ضرورت ہو وہاں پر تحفظات کی فراہمی کو یقینی بنانا چاہیے۔ Bogey has been created about this so-called growth of Muslim population. If one is educated and is able to read the census, he or she would not have made such
nonsensical statements. The fact of the matter is, from 2001 to 2011, the Muslim population growth has come down. The decadal growth has come down, that is a fact. Yes, it is still above the national average, but I am sure that Sachar committee had said that a time will come wherein the population will, or the growth of Muslim population will stabilize. But these kind of making nonsensical statements just to create a fear of that Muslims will overtake the whole of India. I mean, even let us assume for a while that this 24% growth rate will continue. It will take at least 222 years, and it is not going to be that case. The growth rate has come down. But the most important issue which needs to be concerned is to eradicate illiteracy, to have more development opportunities, not to create this fear of insecurity, political representation, give reservations where it is due, as Bombay High Court has given Maharashtra. These are the things which one should consider and do it. In our country, we celebrate many cultures, many religions. This country has no religion. This country has no particular culture. So that is what it has to be. So these kind of statements are not helpful, because pluralism is the strength of this nation. वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि शहर में जुबली हिल्स और बंजारा हिल्स के गरीब आवाम के लिए 1000 से ज़ायद मकानात तामीर किए जाएंगे। सेक्रेटरीट में एक आला सतही इजलास में वज़ीर आला ने डबल बेडरूम मकानात की तामीरात का जायज़ा लेते हुए कहा कि 590 स्क्वायर फीट डबल बेडरूम मकानात तामीर किए जाएंगे। वज़ीर आला ने बताया कि दीगर अजला में फ़ी मकान 5,04,000 रुपये का खर्च आएगा। पहले मरहले के तहत महबूब नगर और वरंगल में मकानात तामीर किए जाएंगे और फिर इसी तर्ज पर शहर में जुबली हिल्स और बंजारा हिल्स में भी मकानात तामीर किए जाएंगे। हर मकान पर 7,04,000 रुपये खर्च आएगा। ये मकानात सरकारी अराजियात पर तामीर होंगे। इस इजलास में हैदराबाद में गैर मजाज तामीरात को बाकायदा बनाने का भी फैसला किया गया। तेलंगाना में आलमी बैंक की मदद से किए जाने वाले मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का चीफ सेक्रेटरी की क़ियादत में एक जायज़ा इजलास मुनक़िद हुआ। इस इजलास में आलमी बैंक के नुमाइंदों के अलावा आला ओहदेदार भी मौजूद थे। इजलास में महकमे आबपाशी, देही तरक्यात, देही आबी सरबराही, बलदी नज़्म नस्क़, इमारत व शवारे के महकमेजात में किए जाने वाले प्रोग्रामों का जायज़ा लिया गया। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने असरी मवासलाती सैटेलाइट GSAT-6 की कामयाब परवास पर इसरो के साइंसदानों को मुबारकबाद दी है। यह मसनवी सैयारा श्रीहरिकोटा में सतीश धवन स्पेस सेंटर से GSLV-D6 के जरिए दागा गया। वज़ीर ट्रांसपोर्ट महेंदर रेड्डी ने उप्पल असम्बली हल्के में मुख्तलिफ तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने इस मौके पर कहा कि स्वच्छ हैदराबाद मुहिम के दौरान अवाम से जो वादे किए गए थे उसे पूरा किया जाएगा। तेलंगाना हुकूमत गरीब अवाम की बहबूद के लिए काम कर रही है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने बताया कि शहर को आलमी तर्ज का बनाने के लिए वज़ीर आला ने 20,000 करोड़ रुपए का मंसूबा तैयार किया है। वज़ीर कमर्शियल टैक्स टी श्रीनिवास यादव ने सिकंदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए तरक्याती कामों का संगे बुनियाद रखा। इस मौके पर उन्होंने हुकूमत से गरीब आवाम के आंखों में खुशी देखने के लिए कई प्रोग्रामों का आगाज़ किया है। घर घर पीने के पानी, डबल बेडरूम के मकानात, वज़ाइफ, राशन के जरिए 6 किलो चावल फराहम कर रही है। उन्होंने कहा कि सुनहरा तेलंगाना की तामीर के लिए वज़ीर आला जो इक़दामात कर रहे हैं उसमें अवाम को ताउन करना चाहिए। खुतबुल्लापुर जगतगीर गुट्टे में वज़ीर ट्रांसपोर्ट महेंदर रेड्डी ने 5 रुपये में खाने की स्कीम के काउंटर का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर GHMC की डिप्टी कमिश्नर ममता भी मौजूद थीं। वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने काउंटर के आगाज़ पर मसरत का इजहार करते हुए कहा कि इससे गरीब अवाम इस्तिफ़ादा कर पाएंगे। रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने आसमानगढ़ के इलाके में सालार पकवान गैस स्कीम के तहत गैस सिलेंडर्स तकसीम किए। इस सहूलत से 15 मुस्तक अफराद ने इस्तिफ़ादा किया। दिल्ली से आए मजलिस के एक वफ्द ने जुमेरात को असरा हॉस्पिटल का दौरा किया।
वफ्द की क़ियादत कर रहे साजिद खान ने हॉस्पिटल के मुख्तलिफ शोबेजात का मुआयना करते हुए डॉक्टर्स और अमले से मुलाकात की और तफसीलात से वाकिफियत हासिल की। बाद में 4 TV से बात करते हुए साजिद खान ने कहा कि ओवैसी बरादरान जिस जज्बे के साथ इस हॉस्पिटल को चला रहे हैं वो इसके लिए उन्हें सलाम करते हैं। उन्होंने कहा कि किफ़ायती खर्च पर गैर मामूली इलाज की सहूलतें शहरियान हैदराबाद के लिए फ़ख्र की बात है। उन्होंने कहा कि दिल्ली के सरकारी दवाखानों की हालत इंतहाई अबतर है, जबकि गरीब अवाम कॉरपोरेट दवाखानों में इलाज कराने से कासिर हैं। साजिद खान ने कहा कि अगर इसी तरह का प्रोजेक्ट दिल्ली में शुरू किया जाए तो बिला लिहाज मजहब व मिल्लत गरीब अवाम इससे इस्तिफादा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि ओवैसी बरादरान ने बिला लिहाज मजहब व मिल्लत अवाम की खिदमत का जो बीड़ा उठाया है वो काबिल तहसीन है। कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी के इजलास में नारायण खेड़ के रुकन असम्बली आनजहानी किष्टा रेड्डी के इंतकाल पर ताज़ियती करारदाद पेश करते हुए उन्हें खराज पेश किया गया। इस मौके पर 2 मिनट की खामोशी भी मनाई गई। इजलास में रियासत की ताज़ा सियासी सूरत हाल और TRS हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी प्रोग्रामों के सिलसिले में भी तबादला ख्याल किया गया। किष्टा रेड्डी के इंतकाल से नारायण खेड़ के ज़िमनी इंतखाब में पार्टी ने उन्हीं के ख़ानदान के किसी फ़र्द को टिकट देने का फ़ैसला किया है। इस सिलसिले में भी करारदाद मंजूर की गई। उम्मीदवार के बिला मुकाबला इंतखाब के सिलसिले में तमाम सियासी जमातों को कांग्रेस पार्टी की तरफ से मकतूब भी रवाना किए जाएंगे। इजलास में तेलंगाना कांग्रेस के सदर उत्तम कुमार रेड्डी, वर्किंग प्रेसिडेंट भट्टी विक्रमार्का, असम्बली में पार्टी के लीडर जाना रेड्डी, अरकान मुकर्रना संपत कुमार, DK अरुणा और P सुधाकर रेड्डी के अलावा दीगर कायदीन भी मौजूद थे। तेलंगाना के रुकन कौंसिल P सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव को चीन के दौरे से पहले वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात करनी चाहिए। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि रियासती हुकूमत 14 महीनों के दौरान मरकज से फंड्स लाने में नाकाम साबित हुई है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला को चाहिए कि मरकज से नुमाइंदगी के लिए कुल जमाती इजलास तलब किया जाए। तेलंगाना बीजेपी के सदर किशन रेड्डी ने कहा है कि वज़ीर आला 17 सितंबर को यौम निजात सरकारी तौर पर मनाना चाहते हैं या नहीं, इसकी वजाहत करनी होगी। मीडिया से बात करते हुए किशन रेड्डी ने कहा कि वज़ीर आला को तेलंगाना की तारीख मस्क करते हुए रियासत के अवाम की तौहीन नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हुकूमत ये तकरीब मुनक्किद करे या ना करे, रियासत के अवाम इस तकरीब का एहतमाम करेंगे। किशन रेड्डी ने कहा कि तमाम पोलिंग मराकज़ पर कौमी परचम लहराया जाएगा। मंडल और ज़िले सतह पर एहतजाजी मुजाहरे भी किए जाएंगे। किशन रेड्डी ने इल्ज़ाम लगाया कि मजलिस को खुश करने के लिए वज़ीर आला अपने बयानात से मुनहरिफ हो रहे हैं। रुकन कौंसिल MS प्रभाकर ने तेलंगाना असम्बली के सेक्रेटरी सदाराम की मियाद में मजीद तोसी न करने का मुतालबा किया है। मीडिया से बात करते हुए प्रभाकर ने कहा कि सदाराम को सुबुकदोशी के बाद भी रेगुलर सेक्रेटरी के तौर पर बरकरार रखने से दूसरों का नुकसान हो रहा है। उन्होंने कहा कि हाल ही में ऑस्ट्रेलिया की असम्बली का जायजा लेने के नाम पर सिद्धारामैया ने अपने बेटों से वहां मुलाकात की। इस मामले पर भी उन्होंने स्पीकर और सदरनशीन को गलत बावर कराया था। उन्होंने कहा कि सदाराम के सफर पर 10 था 12 लाख रुपए के अखराजात आए थे। तेलुगु देशम के लीडर R चंद्रशेखर राव ने कहा है कि बहुत जल्द तेलंगाना पिंक बार में तब्दील हो जाएगा। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि शराब नोशी को फरोग देने के लिए वज़रा तशहीर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने बार्स खोलने के लिए जो रहनुमाना खतूत वज़े किए हैं, इससे तेलंगाना भर में 1385 बार खुलेंगे और इससे जुड़े हज़ारों दुकानात भी तेलंगाना भर में खुल जाएंगी। तेलुगु देशम के लीडर T अनुराधा ने कहा है कि हुकूमत पर किसानों से ज़बरदस्ती अराजी हासिल करने का इल्ज़ाम बिल्कुल बेबुनियाद है। मीडिया से बात करते उन्होंने कहा कि YSR कांग्रेस पार्टी का गढ़ समझे जाने वाले इलाके के किसान ही अपनी अराजी दारुल हुकूमत के लिए देने के लिए आगे आ रहे हैं। आंध्रा के नए दारुल हुकूमत 5 करोड़ अवाम का ख्वाब है और इसे पूरा करने के लिए चंद्रबाबू नायडू मुमकिना कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन जगन मोहन रेड्डी इस सिलसिले में मुसलसल रुकावटें पैदा कर रहे हैं। तेलुगु देशम के लीडर सोमिरेड्डी चंद्रमोहन रेड्डी ने कहा है कि जगन मोहन रेड्डी नफ्सियाती मसाइल से दो चार हैं। मीडिया से बात करते हुए सोमिरेड्डी ने कहा कि 2 साल में वज़ीर आला बनने का दावा करने वाले जगन मोहन रेड्डी की सोच समझ से बाहर है।
انہوں نے کہا کہ وائسار کانگریس پارٹی کے پاس کوئی سوچ اور فکر ہے ہی نہیں، صرف بے بنیاد اور غیر ذمہ دارانہ بیانات کے ذریعے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تیلگو دیشم لیڈر کا کہنا تھا کہ نئے دارالحکومت کے لیے کسان رضاکارانہ طور پر اراضی دینے کے لیے سامنے آ رہے ہیں۔ مشیر آباد پھولک پور کے مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے نوجوانوں نے جمعرات کو صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کرتے ہوئے مجلس میں شمولیت اختیار کی۔ معتمد عمومی سید احمد پاشا قادری نے نوجوانوں سے مقامی مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ انہوں نے نوجوانوں کو مجلس کے استحکام کے لیے متحرک ہو جانے اور عوامی مسائل کی یکسوئی پر توجہ دینے کا مشورہ دیا۔ اس موقع پر مجلس کے تنظیمی شعبے کے انچارج ایس حق نذیر بھی موجود تھے۔ منگل ہاٹ کے علاقے چشتی چمن جانے والی سڑک پر کی گئی کھدوائی سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مقامی عوام نے بتایا کہ 6 مہینے قبل پائپ لائن کی لیے کھدوائی کی گئی تھی، لیکن نہ تو کام مکمل کیا گیا اور نہ ہی گڑھوں کو بند کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ سڑک کی خستہ حالت سے عوام حادثوں کا بھی شکار ہو رہے ہیں۔ مقامی عوام نے متعلقہ حکام سے اس سلسلے میں فوری توجہ دینے کی اپیل کی ہے۔ سعید آباد میں واقع مدرسے جامعۃ الصالحات سے بغیر اطلاع دیے نکلی 2 کمسن لڑکیوں کا ابھی تک پتہ نہیں چل پایا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مدرسے کے ذمہ دار نے بتایا کہ اتر پردیش کی ساکنان 3 بہنیں 2 ماہ قبل مدرسے میں شریک ہوئی تھیں۔ ایک بہن کو سر میں پھوڑوں کی وجہ سے گھر جانے کی اجازت دی گئی تھی، لیکن منگل کو 2 بہنیں جن کی عمریں 10 اور 6 سال کی تھیں کاپی لانے کے لیے مدرسے سے نکلیں لیکن واپس نہیں لوٹیں۔ اس سلسلے میں فوری ان کے افراد خاندان کو اطلاع دی گئی اور حیدرآباد میں مقیم ان کی خالہ کو بھی مطلع کیا گیا۔ ادارے کے ذمہ دار نے بتایا کہ پولیس میں لڑکیوں کے لاپتہ ہونے کی شکایت درج کرا دی گئی ہے اور وہ لاپتہ لڑکیوں کے علاوہ پولیس سے بھی مسلسل رابطے میں ہیں۔ سینٹرل زون پولیس کی ٹیم نے نارائن گوڑہ کرائم ٹیم کے ساتھ مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے طلائی چین چھیننے کی وارداتوں میں ملوث 3 سارقوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے مسروقہ اشیاء کو حاصل کرتے ہوئے فروخت کرنے والے ایک اور شخص کو بھی گرفتار کیا۔ پولیس نے بتایا کہ گوشہ محل کے ساکن اکشے شرما اور بہار کے ساکن سمپت کمار نئے سارق ہیں، جبکہ چنچل گوڑے کے ساکن عبدالحی عظیم مہدی طلائی چین چھیننے کی 10 وارداتوں میں ملوث تھا۔ پولیس نے بتایا کہ مہدی نے رین بازار، دبیر پورہ، حیات نگر، امیر پیٹ اور کاچی گوڑہ کے حدود میں سرقے کی وارداتیں انجام دی تھیں، جبکہ وہ ایبٹس پولیس اسٹیشن کے حدود میں اقدام قتل کے ایک مقدمے میں بھی مطلوب تھا۔ پولیس نے بتایا کہ مذکورہ سارقین صبح کے اوقات میں سنسان مقامات پر تنہا جانے والی خواتین کو نشانہ بنایا کرتے تھے۔ پولیس نے سارقوں کے قبضے سے 46.5 تولے کے طلائی زیورات، 3 موٹر سائیکلیں اور موبائل فون ضبط کر لیے ہیں۔ مسروقہ اشیاء کی مالیت 13,50,000 روپے بتائی گئی ہے۔ جواہر نگر کے ایلا ریڈی گوڑے میں شوہر نے اپنی بیوی کا گلا دبا کر قتل کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق 22 سالہ چنتلا رینو کی شادی 5 سال قبل چنتلا وینکٹیش کے ساتھ ہوئی تھی۔ دونوں کے درمیان اکثر گھریلو مسائل پر جھگڑا ہوا کرتا تھا۔ 4 چمبے کی رات بھی جھگڑے کے بعد وینکٹیش نے 19 سے گلا دبا کر رینوکا کا قتل کر دیا۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا۔ وینکٹیش مفرور بتایا گیا ہے، پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر جمعرات کی صبح ایک مسافر کے قبضے سے 3 کلو 300 گرام سونے کو ضبط کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ایمریٹس ایئر لائن کی دبئی سے آئی پرواز کے ایک مسافر کی تلاشی کے دوران یہ سونا ضبط کیا گیا۔ کسٹم حکام کے مطابق جوتے اور چپل میں چھپا کر سونا لایا گیا تھا۔ مشتبہ نظر آنے پر کسٹم حکام نے جب تلاشی لی تو جوتے اور چپل سے 3 کلو 300 گرام سونا برآمد ہوا۔ سونے کی مالیت تقریباً 90 لاکھ روپے بتائی گئی ہے۔ پولیس نے مسافر کو تحویل میں لے لیا ہے اور اس سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ مرکزی حکومت کی پری میٹرک اور پوسٹ میٹرک اسکالرشپس کے لیے درخواستوں کے ادخال کی آخری تاریخ میں 15 اکتوبر تک توسیع۔ ڈکن کالج آف میڈیکل سائنسز میں میرٹ کے اساس پر 90 طلباء کے داخلے، شفاف کاؤنسلنگ۔
طبقہواری اساس پر مردم شماری کے تعلق سے یوگی آدتیہ ناتھ کے خدشات احمقانہ، بیرسٹر اویسی کا رد عمل۔ جواہر نگر میں شوہر کے ہاتھوں بیوی کا قتل، قاتل شوہر اوڑھنی سے گلا دبا کر فرار۔ سعید آباد کے ایک مدرسے سے لاپتہ 2 کمسن لڑکیوں کا ہنوز کوئی سراغ نہیں۔ اور شہر میں متحرک طلائی چینیں اڑانے والے 3 سارق گرفتار، 46 تولے مسروقہ زیورات ضبط۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔